दरवाजा खोलो, देखो तुम्हारी जमहूरियत का जनाजा निकल रहा है। तो एक मुजाहिद जो अपनी आजादी के लिए, अपने हुकूक के लिए, अपने लोगों के लिए आवाज उठा रहा है, वो लगभग 30 साल से ज्यादा हो गए। वर्ल्ड रिकॉर्ड मुलाकातों का नवाज शरीफ के पास है, गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में आप देंगे, मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि रिकॉर्ड लग जाएगा। मुलाकातों का गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में नवाज शरीफ के पास रिकॉर्ड है। जेल में हमने निकाली थी एवरेज 20 के करीब मुलाकातें रोज की निकल रही थी। हालांकि कुछ दिन छुट्टी भी होती है, मुलाकातें नहीं हो सकती बीच में, लेकिन नवाज शरीफ साहब का जो है वो रिकॉर्ड है मुलाकातों का। तबाही मुलाकातें मियां साहब ने फरमाई जेल के अंदर। सहाफी हमारे साथ मौजूद है, वो कहते हैं 14-15 बंदों का एक पूरा वो बनता था, ऐसे दायरा, कुर्सियां लगती थी, मियां साहब तय करते थे, लिस्ट आती थी कि इसको बुला लो, इसको बुला लो, इसको। जिस बंदे ने लिस्टों पे गुड लगाए हों और क्रॉस लगाए हों, उसको क्या पता आर्टिकल कैसे लिखते हैं। इनकी टोटल कारकर्दगी जेल के अंदर जो लिस्ट बाहर से आती थी लिख के उर्दू जुबान में, उसके ऊपर क्रॉस या गुड लगाने की है। वो कहां से आर्टिकल पढ़ नहीं सके, कभी तो लिखेंगे ये आर्टिकल। दूसरा, शहबाज शरीफ साहब का मैंने अपनी आंखों से देखा, दोपहर का खाना नीचे लिखा हुआ जनाब मुझे ये चाहिए, ये चाहिए, ये चाहिए, ये चाहिए, ये चाहिए। सेहतमंद आदमी इतना नहीं खाता, मैंने इस पे वीलॉग किया था उस दौर में, इनकी अपनी राइटिंग का मैंने देखा था। सेहतमंद बंदा इतना खाना नहीं खाता जो रायगढ़ में बना के इनकी लिस्ट जाती थी, इनके मुलाजिम लेके जाते। नाश्ते के टाइम जब आप खाना खा लेना घर में, आपको कोई पूछे आपने दोपहर में क्या खाना, तो आप कहते हैं दोपहर में पूछी, पेट भरा हो तो बंदे को याद ही नहीं होता कि क्या खाना है। वो नाश्ते के टाइम जो लिस्ट बनाते थे ना दोपहर के और रात के खाने की, वो मैंने देखी है। अब खानों की लिस्टें बनाने वाले, मुलाकातों की लिस्टें फाइनल करने वाले जब ये देखें कि उनका मुखालिफ आर्टिकल लिख रहा है, भाई गश तो पढ़ेंगे इतना आर्टिकल। एक आर्टिकल के तौर पे वो छपा है। इकोनॉमिस्ट ने भी मजाक ही बना दिया मुर्तजा सलंगी साहब का, वो भी उसको मिनट बाद दोबारा पोस्ट कर रहे हैं। इनका ये कहना था कि ये उसको सहाफत सिखाएंगे, द इकोनॉमिस्ट को। कई दफा सरकारी ओहदे लेने वाला सहाफी इकोनॉमिस्ट को बताएगा जाके कि सहाफत कैसे करनी है, तो फिर तो मेरे ख्याल में पूरी दुनिया में सहाफत की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी जो है वो पाकिस्तान में खोल के मुर्तजा सलंगी को उसका वीसी बना देना चाहिए। इसके अलावा तो और कोई हल नहीं है। पहले इन्होंने इंडिया के साहिलों पे हमारा नाम रोशन किया जाके, जब बिलावल भुट्टो के साथ गए थे। गरीब मुल्क है, लेकिन जैसे ये लोग ट्रेवल करते हैं, हमारे दोस्तों का जो ट्रेवलिंग का हिस्ट्री है ना, सिर्फ आप वो देख लें। एक मखसूस टोला है सहाफियों का जो सियासतदानों के साथ ट्रेवल करता है। 5-5 दर्जन मरतबा उनके लाइफ टाइम में ट्रिप है। 5 दर्जन का मतलब 50 से ज्यादा लाइफ टाइम में उनके ट्रिप्स की तादाद है। ये कई वज़ीर आज़म और कई वजीर उन मखसूस सहाफियों के बगैर पाकिस्तान से बाहर कोई ट्रिप नहीं करते। वो जाते हैं, सरकारी खर्चे पे रहते हैं, इंजॉय करते हैं, फिर वापस आते हैं। तो ये इस तरह के सहाफी जब सरकारी ओहदे लेंगे और फिर ये बताएंगे कि सहाफत क्या होती है, तो सहाफत का फिटे मुंह ये पाकिस्तान में ही कर सकते हैं, द इकोनॉमिस्ट का ये कुछ नहीं बिगाड़ सकते। अब वो चिढ़ा रहा है हर थोड़ी देर बाद, जल्जला आता है ना बड़ा, फिर आफ्टर शॉक्स 1, 2, 3, 4, ये सलंगी साहब के लिए आफ्टर शॉक्स आ रहे हैं। और जब तक इनको चाहिए माफी मांग लें इकोनॉमिस्ट से, और उनको ये कहें कि मैं गलती से अपने आप को सहाफी समझ बैठा था, मैं माफी चाहता हूं, आप ठीक कर रहे हैं, शायद इनको माफी मिल जाए, वरना वो छेड़ेंगे, अब इनको चिढ़ाएंगे। एक तो ये। दूसरा देखें, 2021 की गालिबन बात है, मुझे कॉल आई ईवान सदर से। उसमें मुझे आपको पता है ना, सदर पाकिस्तान के साथ भी एक पूरा सिस्टम होता है, उनके एडीसी होते हैं, उनके एमएस होते हैं, पूरा वो इनका निजाम होता है। मुझे कॉल आई जी, एक किताब की तकरीबन रूनमाई है, तो आपने ईवान सदर तशरीफ लाना है और उसमें आपने कोई बात भी करनी है। आपने मेरी एक तकरीर सुनी होगी जिसमें मैं कह रहा हूं कि देखो तुम्हारी जमहूरियत का जनाजा निकल रहा है, दरवाजा खोलो, देखो तुम्हारी जमहूरियत का जनाजा निकल रहा है। उसे लगता है कि उसकी आवाज को, उसके ख्यालात को बांध के नहीं रखा जा सकता, बड़ी बड़ी फसीलों के पीछे उसकी सोच को कैद नहीं किया जा सकता। ये बात लोग अभी कोट कर देते हैं मुस्लिम पॉलिटिकल लोगों पे। एक्चुअली मैंने ये बात की थी डॉक्टर कासिम फतू के बारे में। उन्होंने एक किताब और लिखी थी। अब ये कौन साहब है? ये आप डॉक्टर आसिया अंद्राबी साहिबा, जो हमारी, हम उनको अपनी बड़ी बहन समझते हैं पाकिस्तानी, आसिया अंद्राबी साहिबा की बड़ी खदमात हैं मकबूजा कश्मीर में, वहां मुसलमानों के लिए आवाज उठाने में उन्होंने बड़ी कुर्बानी दी है। उनके शौहर 30 साल से जायद हो गए नेल्सन मंडेला से लंबी उनकी कैद है। डॉक्टर कासिम फतू साहब, नेल्सन मंडेला से लंबी उनकी कैद है। यानी आप मिसालें आप छोड़ दें, आप ये मिसाल भी एक ले लें, वो एक मुजाहिद जो अपनी आजादी के लिए, अपने हुकूक के लिए, अपने लोगों के लिए आवाज उठा रहा है, वो लगभग 30 साल से ज्यादा हो गए। जिस दिन मैंने वो तकरीर की थी उस दिन वो 29 साल हुए थे। आज 29 नहीं है, आज 2 साल उसको भी गुजर गए तकरीर को, 2-2.5 साल। तो वो उनको तकरीबन 31 साल के करीब हो गए हैं या इससे ज्यादा। उनकी एक और किताब, एक और मैं कह रहा हूं तो उससे पहले भी उनकी किताबें थी। भारत से ज्यादा कोई जुल्म कर रहा है पाकिस्तानियों के मुताबिक? जो पाकिस्तानी है, हमारा ये मानना है कि अगर इस जमीन पे कहीं पे जुल्म हो रहा है किसी कौम के ऊपर, तो वो भारत कर रहा है कश्मीरियों पे, या इजराइल कर रहा है हमारे फलस्तीनी भाइयों पे। ये 2 ही मिसालें हम देते हैं ना दुनिया में। तो भारत की कैद में एक आदमी किताबों पे किताबें लिख रहा है और वो छप रही हैं।
اور ہم اپنے ایوان صدر کے اندر بلا کے اس کو رسپیکٹ بھی دے رہے ہیں, کوئی نہیں بولا. اور بھائی دنیا لکھتی ہے کتابیں, احسان اللہ احسان کا انٹرویو نہیں آپ لوگوں نے دیکھا؟ کون تھا وہ, اس کا جرم کیا تھا؟ بھائی ہم نے دیکھا انٹرویو, اس کو رائٹ ملا کہ وہ آگے اپنی بات کرے, ٹی وی کے اوپر سے اپنی بات کی. کئی باتیں اس نے ایسی بھی کی جس سے میں اختلاف کرتا ہوں, کئی باتیں اس کی اچھی بھی لگ رہی ہوں گی لوگوں کو, سننے والوں کو, تو وہ بھی تو چھپ گیا, تب تو کوئی نہیں بولا. اب جو لوگ حصے دار تھے ان چیزوں کے, یا جو کہ کہہ رہے تھے اس وقت, اب وہ صحافی چھلانگے مار رہے ہیں لمبی لمبی کہ جناب عمران خان نے آرٹیکل کیوں لکھ دیا. اور بھائی دنیا میں پریکٹس ہے, لکھنے پڑھنے والے بندے لکھتے ہی ہوتے ہیں, لکھنے پڑھنے والے بندے لکھنے پڑھنے کا ہی کام کرتے ہیں, وہ یہی کام کرے گا. اس کو آپ یعنی یہ تو ممکن ہی نہیں ہے کہ آپ انفارمیشن چھین لیں اس دور میں کسی سے. وہ اگر قید میں ہے, اس کو انفارمیشن مل رہی ہے, اس کا انالیسس تو کرے گا. اور اگر وہ کچھ لکھ رہا ہے اور وہ پبلش ہو جاتا ہے, اس میں پرابلم کیا ہے؟ کیا بھٹو صاحب کی کتابیں نہیں آپ پڑھتے؟ یا اور مولانا مودودی صاحب نے جو قرآن پاک کی تفسیر لکھی, اس کا ایک میرے پاس ایک کچھ جلدیں میرے پاس ہیں, اس میں شروع میں انہوں نے کچھ لکھا, انہوں نے کہا کہ میرا یہ کام بار بار رک جاتا تھا, تو اس مرتبہ میں لمبا گرفتار ہوا ہوں, تو میں اب یہاں پہ اپنے اس نیک کام کو بڑی توجہ کے ساتھ اور غور کے ساتھ اب اس کو کر پاؤں گا. پھر انہوں نے شکریہ بھی ادا کیا کچھ جو معاون تھے, مدد کر رہے تھے. میں نے وہ تحریر کہیں پڑھی تفسیر پڑھنے سے پہلے, اتنا نیک کام انہوں نے کیا, کیا ان کو کوئی اجازت چاہیے تھی اس کام کو کرنے کے لیے؟ آپ سب کے اپنے اپنے افکار ہوتے ہیں. نواز شریف پرابلم کیا ہے دیکھیں, ورلڈ ریکارڈ ملاقاتوں کا نواز شریف کے پاس ہے, گینس بک آف ورلڈ ریکارڈ میں آپ دیں گے, میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ ریکارڈ لگ جائے گا. ملاقاتوں کا گینس بک آف ورلڈ ریکارڈ میں نواز شریف کے پاس ریکارڈ ہے. جیل میں ہم نے نکالی تھی ایوریج 20 کے قریب ملاقاتیں روز کی نکل رہی تھی, حالانکہ کچھ دن چھٹی بھی ہوتی ہے, ملاقاتیں نہیں ہو سکتی بیچ میں, لیکن نواز شریف صاحب کا جو ہے وہ ریکارڈ ہے ملاقاتوں کا. کبھی ملاقاتیں میاں صاحب نے فرمائی ہیں جیل کے اندر. صحافی ہمارے ساتھ موجود ہیں, وہ کہتے ہیں 14-15 بندوں کا ایک پورا وہ بنتا تھا, ایسے دائرہ, کرسیاں لگتی تھیں, میاں صاحب طے کرتے تھے, لسٹ آتی تھی کہ اس کو بلا لو, اس کو بلا لو, اس کو. جس بندے نے لسٹوں پہ گڈ لگائے ہوں اور کراس لگائے ہوں, اس کو کیا پتا آرٹیکل کیسے لکھتے ہیں. ان کی ٹوٹل کارکردگی جیل کے اندر جو لسٹ باہر سے آتی تھی لکھ کے اردو زبان میں, اس کے اوپر کراس یا گڈ لگانے کی ہے. وہ کہاں سے آرٹیکل پڑھ نہیں سکے, کبھی تو لکھیں گے یہ آرٹیکل. دوسرا, شہباز شریف صاحب کا میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا, دوپہر کا کھانا نیچے لکھا ہوا جناب مجھے یہ چاہیے, یہ چاہیے, یہ چاہیے, یہ چاہیے, یہ چاہیے. صحت مند آدمی اتنا نہیں کھاتا, میں نے اس پہ ویلاگ کیا تھا اس دور میں, ان کی اپنی رائٹنگ کا میں نے دیکھا. صحت مند بندہ اتنا کھانا نہیں کھاتا جو رائبڑ میں بنا کے ان کی لسٹ جاتی تھی, ان کے ملازم لے کے ناشتے کے ٹائم جب آپ کھانا کھا لینا گھر میں, آپ کو کوئی پوچھے آپ نے دوپہر میں کیا کھانا تھا, کہتے ہیں دوپہر میں پوچھی, پیٹ بھراؤ تو بندے کو یاد ہی نہیں ہوتا کہ کیا کھانا ہے. وہ ناشتے کے ٹائم جو لسٹ بناتے تھے نا دوپہر کے اور رات کے کھانے کی, وہ میں نے دیکھی ہے. اب کھانوں کی لسٹیں بنانے والے, ملاقاتوں کی لسٹیں فائنل کرنے والے جب یہ دیکھیں کہ ان کا مخالف آرٹیکل لکھا ہے, بھائی غش تو پڑیں گے. اب معاملہ یہ ہے کہ ہمارے وہ سارے دوست جو بہت پریشان ہیں, میں ان سے ہمدردی کر سکتا ہوں, کیونکہ لیڈر کے نام پہ ان کو ایک ایسی آئٹم ملی ہے جو آرٹیکل نہیں لکھ سکتی.